बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि अदलिया को इंसाफ देने के लिए और आइन पर अमल करवाने के लिए इस दफ़ा पब्लिक की सपोर्ट की ज़रूरत होगी, ख़ास तौर पे वकला की सपोर्ट की ज़रूरत होगी। वो इसलिए कि PDM की जो जमातें इस वक्त आइन पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ करना चाह रही हैं, जो जमातें इस वक्त अदलिया को तकसीम करना चाह रही हैं, उनको इस्टेब्लिशमेंट की मदद हासिल है। और जब सियासी जमातों को इस्टेब्लिशमेंट की मदद हासिल हो तो वो इदारों को भी दबाती हैं, मुखालिफिन को भी दबाती हैं, इंसानी हुकूक की पामाली भी कर सकती हैं। उस वक्त ताकत उनके साथ होती है। बहरहाल अवाम को और वकला को अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये नहीं कर पाएगी। वकला और सिविल सोसाइटी खड़े हो गए हैं। सबसे पहली जो बड़ी खबर है वो ये है कि एक गोल मेज कॉन्फ्रेंस शुरू करने का फैसला किया गया है। ये जो गोल मेज कॉन्फ्रेंस है इसको बुलवाया गया है और ये होगी 15 तारीख को। इसका अनाउंसमेंट कर दिया गया है। इसमें एतजाज एहसन साहब ने जो अनाउंसमेंट किया, उन्होंने वकला को पुरअमन एहतजाज की कॉल भी दी है और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ नारे अब आप लोगों को दिए जा रहे हैं, उनके बैनर्स और पोस्टर्स आप बनाकर लाएं। हम मुल्क बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, चीफ तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, नज़रिया ज़रूरत नामंजूर। तफसीलात के मुताबिक जो गोल मेज कॉन्फ्रेंस है ये 15 अप्रैल को लाहौर में मुनक्कद की जाएगी। लतीफ़ खोसा साहब इसकी क़यादत करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनको अपने लॉयर विंग की सदारत से हटा दिया है और एतजाज एहसन और ख्वाजा तारिक रहीम अहम तरीन गोल मेज कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेंगे। यानी ये तीन इंपॉर्टेंट लोग हैं वकला रहनुमा जो हमेशा से बड़े मुतहर्रिक रहे हैं। इन्होंने वकला की बहुत सारी तहरीकें चलाई हैं। एतजाज एहसन साहब का एक बड़ा कलीदी और मेन किरदार था उस वक्त जब 2009 में, यानी 2007 से 2009 तक जो वकला तहरीक चली है उसमें एतजाज एहसन का बड़ा अहम रोल था। और अब दोबारा एतजाज एहसन मैदान में उतरे हैं। किसी को आइडिया नहीं था कि 14 साल बाद दोबारा उनको अदलिया की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़नी पड़ेगी। बहरहाल गोल मेज कॉन्फ्रेंस में मुल्क के सफ़े अव्वल के आइनी और कानूनी माहिरीन शरीक होंगे। कॉन्फ्रेंस में मुकन्ना और पार्लियामेंट की अदलिया के खिलाफ यलगार का जायज़ा लिया जाएगा। आइनी और कानूनी माहिरीन रियासती सतह पर आइन से इन्हिराफ की कोशिशों का तजज़िया करेंगे। इसके अलावा कॉन्फ्रेंस में दस्तूर और कानून की दुरुस्त ताबीरात से मुताल्लिक तजज़िया किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ सरकारी वसाइल से यलगार के असरात पर तजज़िया किया जाएगा। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर मुफस्सल एलामिये से आइंदा के लाया अमल का भी ऐलान किया जाएगा। यानी अगर ये वकला रहनुमा वहाँ पर ये तय कर लेते हैं गोल मेज कॉन्फ्रेंस में कि अब वकला की एक तहरीक चलेगी, तो वकला की जो तमाम बार्स हैं वो इसके साथ इकट्ठी हो सकती हैं और इकट्ठी होने के बाद वकला की एक तहरीक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हक़ में शुरू हो सकती है। लेकिन इससे पहले ही एतजाज एहसन साहब ने वकला को पुरअमन एहतजाज के लिए 11 बजे की कॉल दे दी है और उन्होंने कहा कि पुरअमन तरीके से वकला अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना शुरू करें। एक और बड़ी डेवलपमेंट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है। देखें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को सपोर्ट मिलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट PDM की जमातें, पाकिस्तान का 95% मीडिया और बहुत सारे माफियाज वो एक पेज पर हैं कि आईने पाकिस्तान अगर कहता भी है कि इलेक्शन करवाने हैं तो इलेक्शन नहीं करवाने, क्योंकि जिनको रिजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में निकाला गया है वो अगर वापस आ जाते हैं तो मकसद फौत हो जाएगा और वापस आने के बाद लोग सवालात भी पूछेंगे तो मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। डील करने की कोशिश की गई इमरान खान साहब से, तो उन्होंने कुछ चीज़ों के ऊपर तो उन्होंने कहा कि जो मेरे साथ ज़ाती तौर पे हुआ उसको तो मैं माफ़ कर दूंगा, लेकिन जो कुछ इस मुल्क के अंदर किया गया रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद उसको तो माफ़ नहीं किया जा सकता। उनका एक और मौक़िफ़ है कि जिन्होंने इस मुल्क में चोरी, जिन्होंने इस मुल्क में डाके डाले, जिन्होंने करप्शन की, उनको मैं माफ़ नहीं कर सकता। तो यही तो सबसे बड़े मसाइल हैं। चीफ जस्टिस और कादी फ़ायद ईसा साहब की दूसरी अहम मुलाकात हुई है। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस और कादी फ़ायद ईसा के दरमियान अहम मुलाकात आधे घंटे तक जारी रही है। ये खबर एक्सप्रेस न्यूज़ ने रिपोर्ट की है, मैं वहाँ से आपको दे रहा हूँ, और भी बहुत सारे मीडिया ने की है। इसमें होने वाली मुशावरत के बाद ही जस्टिस कादी फ़ायद ईसा ने पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत के हवाले से अपना वजाहती बयान जारी किया। ज़राए का कहना है कि दोनों जजेस के दरमियान ये एक मुलाकात हुई और एक तवील मुलाकात थी। इससे पहले भी एक मुलाकात हो चुकी है, तो ये दूसरी मुलाकात है। और जो जस्टिस कादी फ़ायद ईसा हैं उन्होंने एक वजाहती बयान जारी कर दिया इस हवाले से कि उन्होंने पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत क्यों की और क्या मामला वहाँ पे हुए। ज़रा ये बयान भी मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। कादी फ़ायद ईसा साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन की गोल्डन जुबली मनाने की दावत दी गई।
انہوں نے کہا کہ یہ دعوت قبول کرنے سے قبل معلومات حاصل کی گئی تھی کہ کیا سیاسی تقریریں وہاں پہ کی جائیں گی، اور یقین دہانیاں کروائی گئی تھیں کہ صرف آئین اور اس کے بنانے کے متعلق بات کی جائے گی، جبکہ مجھے بھیجے گئے پروگرام میں اس کی تصدیق بھی کی گئی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ اس نقطے کی وضاحت میرے عملے نے قومی اسمبلی کے ڈپٹی ڈائریکٹر سے کروائی، اور پھر خود میں نے اسپیکر سے براہ راست بات کی اور اس کے بعد ہی دعوت قبول کی، کیونکہ میں آئین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا چاہتا تھا۔ سپریم کورٹ کے سینئر جج نے کہا کہ مجھ سے پوچھا گیا کہ آپ تقریر کریں گے، اور میں نے معذرت کر دی تھی، لیکن جب میں نے بعض تقریروں میں سیاسی بیانات سنے تو پھر میں نے بات کرنے کے لیے درخواست کی تاکہ کسی ممکنہ غلط فہمی کا ازالہ ہو سکے، اور پھر بات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ امر باعث حیرت ہے کہ بعض لوگوں کو اس بات پر اعتراض ہے میں کہاں بیٹھا تھا یا میں نے آئین کی یاد منانے کی تقریب میں شرکت کیوں کی تھی۔ میں ہال کے ایک کونے میں یا گیلری میں بیٹھنے کو ترجیح دیتا، لیکن عدلیہ کے ایک فرد کی عزت افزائی کے لیے مجھے درمیان میں بٹھایا گیا۔ میں نے بیٹھنے کے لیے خود وہ جگہ نہیں چنی تھی۔ قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آئین کو سیاسی تنوع کے تمام اطراف سے لوگوں کے براہ راست چنے گئے نمائندوں کے ذریعے بنایا گیا ہے، جو ان کی دانشمندی کی گواہی دیتا ہے۔ اس نے کامیابی کے لیے بانی کے نصب العین، اتحاد، یقین اور نظم کی توثیق کی ہے، اور ثابت کیا ہے کہ اگر لوگوں کے مفاد کو مقدم رکھا جائے تو سب سے زیادہ گنجلک مسائل بھی اخلاص اور جذبے کے ذریعے حل کیے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کے منتخب نمائندے مکمل احترام کے مستحق ہیں، اور آل انڈیا مسلم لیگ کے سیاستدانوں کے بغیر ہم آزادی حاصل نہیں کر پاتے۔ ان کا کہنا تھا کہ کنونشن کے منتظمین نے پاکستان کی تاریخ کا ایک خصوصی اہمیت کا دن منانے کے لیے سب کو دعوت دی تھی، اور آئین کی گولڈن جوبلی سب کے لیے باعث مسرت ہے۔ یہ کسی مخصوص ادارے اور جماعت کا تنہا استحقاق نہیں ہے۔ آئین کی اہمیت سب پر واضح کی جانی چاہیے اور ایسا مسلسل کرنا چاہیے۔ سپریم کورٹ کے جج کا کہنا تھا جب پاکستان کے پاس لوگوں کے براہ راست چنے گئے نمائندوں کا بنایا گیا آئین نہیں تھا تو ملک تقسیم ہو گیا تھا۔ اس مسلسل جاری غلطی کی اصلاح 50 سال قبل کی گئی، اور لوگوں کے بنیادی حقوق تسلیم کر کے آئین میں درج کیے گئے، اس لیے تمام پاکستانیوں کی نجات آئین کی پابندی میں ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ شہریوں کا بہترین مفاد اسی میں ہے کہ تقسیم کے بیج نہ بوئے جائیں، اور آئین کا منایا جانا ہماری تاریخ کے اہم ترین لمحات میں سے ایک ہے جسے منانا ضروری ہے۔ میرا ایک سوال ہے چھوٹا سا، میرے دماغ میں آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ آئین کا دن منانا ضروری ہے یا آئین پر عمل درآمد ضروری ہے؟ کیا یہ اسمبلی جہاں پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بیٹھے، یا یہ لوگ جن کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بیٹھے، یہاں پہ آئین پہ عمل درآمد ہو رہا ہے؟ کیا یہاں پہ آئین کی سربلندی کے لیے کام ہو رہا ہے، یا یہاں پہ آئین کو پس پشت ڈالا جا رہا ہے اور آئین شکنی ہو رہی ہے؟ لگاتار آئین شکنی ہو رہی ہے، جو وکلا کہہ رہے ہیں، وکلا رہنما کہہ رہے ہیں۔ اگر آئین پر عمل درآمد ضروری نہیں ہے تو پھر اس کا دن منانا تو منافقت ہوگی۔ یعنی ایک چیز کے اوپر آپ نے عمل درآمد ہی نہیں کرنا تو اس کا دن کیوں منانا ہے؟ یہ تو منافقت ہے۔ یہ تو ایسی ہے کہ جیسے 900 چوہے کھا کر بلی حج پر چلی، یہ مثال ہے ایک، اور یہ اسی طرح کی مثال بنتی ہے۔ فواد چودھری صاحب نے بیان دیا، انہوں نے کہا جی کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ ایک جذبات ہیں وکلا کے۔ انہوں نے کہا پارلیمنٹ میں بیٹھنے سے وکلا برادری ناراض ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، یہ فواد چودھری صاحب نے کہا، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس بھی دائر کر دیا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے، ایک اور درخواست دی گئی ہے کہ ان کے خلاف ریفرنس کی جلد سماعت کی جائے، اور اس کے لیے متفرق درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ تو یہ گجرانوالہ بار نے ریفرنس میں کہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بلند کردار اور افکار کے اظہار کے پابند تھے، وہ اداروں اور شخصیات کے خلاف خطوط میڈیا کو جاری کرتے رہے۔ 10 اپریل کو وہ پارلیمنٹ جا پہنچے، انہوں نے متعصبانہ خیالات کے اظہار کے لیے سیاسی فورم کا انتخاب کیا، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر ایلیگیشنز لگائے ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ جلد از جلد سماعت کی جائے ان کے خلاف جو ریفرنس دائر کیا گیا ہے اس کو لے کر۔ اب یہ ایک کھچڑی پکڑی ہے، ایک طرف حکومت ہے، انہوں نے پورا اٹیک کیا ہوا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے اوپر، دوسری طرف جو بارز ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں انہوں نے بھی ٹھیک نہیں کیا، اور یہ کام ٹھیک نہیں ہے جو ان کی طرف سے ہوا ہے۔ ایک اور خبر ہے اور وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ حکومت جو کہتی ہے کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ پیسے نہیں دے سکتی، ان کے پاس پیسے موجود نہیں ہیں، اور 21 ارب روپے الیکشن کے لیے پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں نہیں دے رہے، معاملے کو لے کر چلے گئے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، حالانکہ پارلیمنٹ کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اسی حکومت نے جو ہے وہ احسن اقبال صاحب کی زیر صدارت CDWP کا اجلاس ہوا، جس میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے 76 ارب روپے سے زائد کی رقم منظور کر دی گئی ہے، یعنی 4 گنا تقریباً رقم منظور کر دی گئی ہے منصوبوں کے لیے، تقریباً 4 گنا رقم منظور کر دی گئی ہے ترقیاتی منصوبوں کے لیے، لیکن الیکشن کے لیے پیسے نہیں ہیں۔
जिससे ये मुल्क आगे बढ़ेगा। अब यहाँ से आप अंदाज़ा कर लें कि तरक्याती मनसूबों के लिए तो पैसे निकाल रहे हैं, इससे पहले भी निकाले हैं, अभी भी निकाले हैं, आज भी निकाले हैं, आइंदा भी निकालेंगे। मंजूरी दी जा रही है, बार बार दी जा रही है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पैसा नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पैसा देंगे तो इलेक्शन हो जाएगा, और इलेक्शन में जाने की इस वक्त सूरत हाल नहीं है। वकला ने इमरान खान साहब से दोबारा मुलाकात की है और मुकम्मल हमायत का ऐलान किया है। ये वकला इसी तरह इमरान खान साहब के साथ खड़े हो गए हैं जैसे परवेज़ मुशर्रफ के दौर में ये अपोजिशन की जमातों के साथ खड़े हो गए थे। मुझे अच्छी तरह याद है उस दौर में पीपल्स पार्टी, PMLN, ये ऐसी दो जमातें थी, और फजलुर रहमान साहब की पार्टी भी थी कुछ हद तक, थोड़ा बहुत वो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे थे, उधर भी ताल्लुकात रखते थे, इधर भी रखते थे। लेकिन ये वो पॉलिटिकल पार्टीज़ थीं जिन्होंने वकला की सपोर्ट हासिल की थी और बड़ी फंडिंग शंडिंग भी की थी, और इनके अपने जो लॉयर विंग्स हैं वो भी बड़े एक्टिवेट हो गए थे। और वकला की सपोर्ट मिलने के बाद परवेज़ मुशर्रफ साहब को बहुत कमज़ोर कर दिया गया था। इसी तरह आज वकला की सपोर्ट अकेले इमरान खान साहब की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। वकला रहनुमाओं के अंदर तकसीम हो सकती है, लेकिन वकला बरादरी जो है वो बड़े पैमाने पर इमरान खान साहब के साथ खड़ी है। उन्हें यह लगता है कि आईने पाकिस्तान के मुताबिक 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने का इमरान खान साहब का मुतालबा दुरुस्त है, और अगर आइन को पामाल किया गया तो ये अदलिया की तौहीन होगी, और वकला इसलिए इमरान खान साहब के साथ खड़े हो गए हैं। दूसरा, इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं, वकला को गिरफ्तार किया जा रहा है, बाकी लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में वकला के जज्बात जो हैं वो भड़कने ही थे। दो खबरें और बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले तो हुसैन हक्कानी वाला मामला है, उसको ज़रा आप अपने ज़हन में रखिएगा। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, कादी फ़ायद ईसा साहब ने जो वज़ाहत जारी की है ना, उस पर सिद्दीक जान साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी है। ये बात अहम है कि ये वज़ाहत PRO ऑफिस की तरफ से जारी की गई है। PRO ऑफिस से कोई भी चीज़ चीफ जस्टिस पाकिस्तान की मंजूरी के बगैर जारी नहीं होती। अगर चीफ जस्टिस चाहते तो ये वज़ाहत जारी होने से रुकवा सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। ये खुश आइंद है। यानी कादी फ़ायद ईसा साहब की जो बात हुई है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, मेरे ख्याल में वहाँ पे कुछ अदलिया के अंदर जो एक तकसीम पैदा करने की कोशिश की जा रही थी, उस पर कुछ हद तक दोनों साहिबान ने, सीनियर जजेस ने मिलकर, एक अभी चीफ जस्टिस हैं, एक आने वाले चीफ जस्टिस हैं, तो दोनों ने मिलकर ऐसा लगता है कि कुछ कंट्रोल किया है, और उसके बाद ये वज़ाहत जारी हुई है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मर्ज़ी से जारी हुई है। अब आ जाए हुसैन हक्कानी के मामले पे। अफवाज पाकिस्तान या ISPR का डिपार्टमेंट वो हमेशा सहाफ़ियों को ये बताता था कि हुसैन हक्कानी एक गद्दार है और उसने पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ साजिश की थी। मेमोगेट स्कैंडल का भी नाम लिया जाता था, और बार बार हुसैन हक्कानी को चैलेंज किया जाता था कि पाकिस्तान आओ, और ये चैलेंज आसिफ गफूर साहब ने भी किया था। उन्होंने कहा कि हुसैन हक्कानी यहाँ आएँ और बताएं दहशतगर्दों के ठिकाने कहाँ हैं। ये इसलिए कहते थे कि हुसैन हक्कानी को पाकिस्तान में गिरफ्तार किया जा सकता था, उनके ऊपर मुकदमात थे, और पाकिस्तान में उनको एक गद्दार डिक्लेयर किया गया था पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से। और बार बार ये बातें ISPR की जानिब से हमें सुनने को मिलती थी, ऑन द रिकॉर्ड भी, ऑफ द रिकॉर्ड भी, और उनके ऊपर केसेस भी थे, और फिर जिस तरह वो पाकिस्तान से हुसैन हक्कानी को जाना पड़ा। लेकिन अब बात यह है कि हुसैन हक्कानी ने क्लेम किया है कि जनरल बाजवा खुद बताएं कि वो मुझसे मिलने क्यों आए थे। यानी एक तरफ हमें यह बताया जा रहा है कि हुसैन हक्कानी गद्दार है, पाकिस्तान का मुखालिफ है, पाकिस्तान की अफवाज से नफरत करता है, पाकिस्तान की फ़ौज के खिलाफ साजिश की है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान की फ़ौज के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा हुसैन हक्कानी से मुलाकात करते हैं। और इस पर एक अजहर मशवानी की ट्वीट है, मैं वो पढ़ के आपको सुना देता हूँ एज इट इज़। जिस हुसैन हक्कानी को रियासत पाकिस्तान गद्दार कहती थी, उसे बाजवा की लॉबिंग करने के लिए वजारत खारजा के फंड से अदायगियाँ हुई, और बाजवा बतौर आर्मी चीफ जाकर मिलता रहा। इसी बात पर जनरल बाजवा का कोर्ट मार्शल कर देना चाहिए, ये अजहर मशवानी साहब ने कहा। वैसे इसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए कि एक शख्स के बारे में अफवाज पाकिस्तान में इस किस्म के जज्बात थे, कैसे हो सकता है कि वो शख्स जो है आर्मी चीफ से मुलाकात कर रहा हो और बाद में उनकी तारीफ़ें भी कर रहा हो। G20 इजलास श्रीनगर में होगा 22 से 24 मई के दौरान। ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत लम्हा फ़िक्रिया है। श्रीनगर जो है ये मकबूजा कश्मीर का हिस्सा है, और ये मुतनाज़ इलाका है, ये भारत का हिस्सा नहीं है। पाकिस्तान इसको भारत का हिस्सा तस्लीम नहीं करता। ये मामला अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर पेंडिंग चल रहा है। ये पाकिस्तान की रियासत का एक बहुत बड़ा फेलियर होगा अगर श्रीनगर के अंदर G20 इजलास हो जाता है। तो ये G20 है क्या, ज़रा थोड़ा सा आप समझ लें। यानी पाकिस्तान क्या ऐसा कोई इजलास या कोई ऐसा आलमी फोरम पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर में या गिलगित बल्तिस्तान में मुनक्कद कर सकता है? नहीं कर सकता।
وجہ یہ ہے کہ یورپی ممالک نہیں آئیں گے، بھارت اعتراض کرے گا، سعودی عرب نہیں آئے گا، باقی ملک نہیں آئیں گے، بھارت اعتراض کرے گا، بھارت یہ کہے گا کہ جی یہ متنازع علاقے ہیں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر، بھارت یہ کہے گا اور اس کی مانی بھی جائے گی۔ پاکستان نہیں کر پاتا، ہم کوشش کر کے دیکھ لیں، لیکن بھارت یہ کر رہا ہے، پاکستان روک نہیں پا رہا۔ خارجی سطح پہ یہ پاکستان کی سب سے بڑی ناکامی ہو سکتی ہے اگر 22 مئی سے 24 مئی کے دوران مقبوضہ کشمیر کے دارالحکومت سری نگر میں بھارت نے G20 کا اجلاس کر لیا تو۔ چین نے یہ خبر دی ہے بیجنگ سے کہ چین اور پاکستان کو نظر انداز کرتے ہوئے بھارت نے سری نگر میں G20 اجلاس بلا لیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کر سکتا ہے۔ میرے خیال میں اس میں محنت کرنی پڑے گی، لابنگ کرنی پڑے گی، چین کو باقی لوگوں کو متحرک کرنا پڑے گا، روس سے بات کرنی پڑے گی، باقی ممالک کو کہنا پڑے گا کہ کچھ کریں اور اس کے اندر سری نگر کا انتخاب نہ کریں۔ اقوام متحدہ کے اندر پاکستان کو جانا چاہیے، اپلیکیشنز ڈالنی چاہیے، کیونکہ G20 کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ ایک بین الاقوامی فورم ہے اور 19 ممالک اس کے اندر ہیں اور یورپی یونین پورا کا پورا اس کے اندر ہے۔ یورپی یونین کے جو ممالک ہیں ان کی تعداد 27 ہے اور 19 ممالک جو ہیں وہ G20 کے اندر شامل ہیں۔ یہ کن چیزوں پہ کام کرتے ہیں؟ ایک تو گلوبل اکانومی کے اوپر کام کرتے ہیں، فائنینشیل سٹیبلٹی کے اوپر کام کرتے ہیں، کلائمیٹ چینج یعنی موسمیاتی تبدیلیاں ان کے اوپر کام کرتے ہیں، اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ترقیاتی جو منصوبے ہیں ان کے اوپر بھی کام کرتے ہیں۔ دنیا کی جو سب سے بڑی اکانومیز ہیں وہ اس کا حصہ ہیں۔ دنیا کی جو 80% پروڈکشن ہوتی ہے نا، جو چیزیں بنتی ہیں دنیا میں، وہ انہی ملکوں میں بنتی ہیں جو G20 کا حصہ ہیں۔ 75% جو تجارت ہے وہ یہی ملک کرتے ہیں جو G20 کا حصہ ہیں۔ دنیا کی 2/3 آبادی یعنی 66% لوگ انہی ملکوں میں رہتے ہیں۔ دنیا کی 60% زمین جو ہے وہ انہی ملکوں کے پاس ہے G20۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور اتنی امپورٹنٹ کانفرنس کا یا اجلاس کا وہاں پہ ہونا سری نگر میں، پاکستان کو اس کو روکنا چاہیے، ہر حال میں روکنا چاہیے۔ اس میں جو ممالک ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس میں ارجنٹینا، آسٹریلیا، برازیل، کینیڈا، چائنا، فرانس، جرمنی، انڈیا، انڈونیشیا، اٹلی، جاپان، میکسیکو، ساؤتھ کوریا، رشیا، سعودی عربیہ، ساؤتھ افریقہ، ترکی، یونائٹڈ کنگڈم یعنی UK اور یونائٹڈ اسٹیٹس، اور اس کے بعد یورپی یونین، یہ اس کے ممبرز ہیں۔ آخری خبر علی امین گنڈا پور کے حوالے سے ہے۔ علی امین گنڈا پور کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ اس کے اوپر پولیس کے حوالے ان کو کر دیا گیا ہے، لیکن مقدمے میں سے دہشت گردی کی دفعات حذف کر دی گئی ہیں۔ یہ ایک ان کی کامیابی ہے، اور امید ہے جیسے باقی سیاسی کارکن رہا ہوئے ہیں ویسے ہی علی امین گنڈا